जनाब स्पीकर, आज का पार्लिमान का ये इजलास एक ऐसे मौके पर मुनक्कद हो रहा है, एक ऐसा मौका जो पाकिस्तान के लिए बहुत ही नाजुक, अहम तरीन और ऐसा मौका जो पाकिस्तान में हम आंगी हाउस इन ऑर्डर प्लीज, इत्फाक, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। मैडम आप तशरीफ रख ले प्लीज, आप तशरीफ रखें प्लीज। इत्फाक राय का तकाजा करता है। अल्हम्दुलिल्लाह, अब तक जो लीडर ऑफ द हाउस ने बात की, लीडर ऑफ द अपोजिशन ने बात की, या पाकिस्तान के अवाम के जो इस वक्त पूरे मुल्क में जज्बात हैं, उन सब जज्बात की अक्कासी ये मुअज़्ज़ज़ ईवान कर रहा है, जो बिलाशुबा पाकिस्तान के 22 करोड़ लोगों की दानिशगाह है। जनाब स्पीकर, 26 तारीख को जो वाक़या हुआ उसकी तफसीलात सामने आ चुकी हैं। इस तरह के वाक़यात पहले भी तारीख में होते रहे और ये इस खित्ते की, मैं बरसगीर की, सब कॉन्टिनेंट की बदकिस्मती कहूँगा कि इन जैसे हालात की वजह से आज दोनों ममालिक बेशुमार मुश्किलात और मुसाइब का शिकार। जैसा कि लीडर ऑफ द अपोजिशन ने कहा कि जो रूट कॉज हमारे माबैन नफरत का है, जंग के सबब का बनता है, एस्केलेशन का बनता है, नफरतों का बनता है, वो बिलाशुबा कश्मीर का मसला है। और ये कश्मीर का मसला इतना गंभीर मसला बन गया है, दुनिया के अक़वाम के लिए एक चैलेंज बन गया है, यूएन के लिए एक चैलेंज बन गया है। और कश्मीर वो सरजमीन है जहाँ पर नित इंसानी अलमिये जो हैं वो जन्म लेते हैं। ये जो 26 तारीख का वाक़या हुआ, उसकी जो वजह हमारा पड़ोसी मुल्क जो है वो तावील पेश कर रहा था कि पुलवामा में पाकिस्तान ने दहशतगर्दी का मुजाहरा किया और उसकी रिटेलिएशन पर फिर उसने पाकिस्तान की जो सरहदें हैं वो अबूर की, पाकिस्तान की जो एयर स्पेस थी उसको वायलेट किया। जनाब स्पीकर, कितने ऑर्डर इन द हाउस प्लीज, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। जनाब स्पीकर, कितनी मुज़ाहिका खेज ये सूरत हाल है। मैं समझता हूं इससे ज्यादा मुज़ाहिका खेज कोई स्टेटमेंट नहीं हो सकती कि पाकिस्तान किसी और मुल्क में जाके दहशतगर्दी कर रहा है, हालांकि सारी दुनिया पर यह अया है। ये और बात है कि हम अपना नैरेटिव जो है वो दुनिया को के सामने सही तौर पर पेश ना कर सके, लेकिन हकीकत ये है, सच्चाई ये है कि पाकिस्तान खुद दहशतगर्दी का एक शिकार मुल्क है। दहशतगर्दों के खिलाफ जो फ्रंट लाइन स्टेट का उसने किरदार अदा किया और इतने जख्म अपने सीने पे खाए, जैसा कि कहा गया कि 70,000 लोगों की कुर्बानी दी, जानों की कुर्बानी दी, एंड colossal loss in terms of man and material। और उसके बावजूद अगर कोई हमें, मैं रिक्वेस्ट होगी कि जो खड़े हैं प्लीज तशरीफ रखिए अपनी सीटों पे, ताकि ये हम राजा परवेज अशरफ साहब जो बोल रहे सब हाउस जो है ना वो समझ ले क्या बोल रहे। प्लीज ये बड़ा अहम मामला है, इस पे मेरा ख्याल है मुअज़्ज़ज़ मेंबरान को खुद भी ख्याल रखना चाहिए और आप भी तंबीह करें। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि खुद दहशतगर्दी का शिकार होने वाला मुल्क
اور ایسے طریقے سے کہ جہاں ہم خود نہ ہماری مساجد، نہ ہمارے بازار، نہ ہمارے چرچ، نہ ہمارے مندر، نہ ہمارے سکول کوئی محفوظ نہیں رہا. اور اتنی بڑی قربانی شاید ہی کسی قوم نے تاریخ میں دی ہو. اس قوم پر یہ الزام آنا کہ آپ دہشت گردی کو جو ہے وہ فروغ دیتے ہیں، میں سمجھتا ہوں بہت بڑا المیہ ہے. اس پہ ہم سب کو سوچنا چاہیے اور ہمیں اپنا نیریٹو جو ہے کاؤنٹر ٹیررزم کا، اپنے حالات کا، یہ دنیا پر آشکارا کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کرنے چاہیے. جناب اسپیکر، پاکستان پر حملہ ہوا 26 تاریخ، اس پہ تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے، اور جو کچھ پاکستان نے کیا وہ بھی ہر لحاظ سے جائز تھا. میں سمجھتا ہوں کہ پوری پاکستانی قوم کے جو آج جذبات، ہماری بہادر افواج نے، ہماری بہادر ایئر فورس نے، ہمارے جوانوں نے، ہمارے پائلٹس نے جس طریقے سے اپنے وطن عزیز کا دفاع کیا اور پوری دنیا پر یہ بات آشکارا کی، ہندوستان کو ایک میسج دیا کہ ہم گو امن پسند ملک ہیں، ہم امن سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، ہم پیس لور ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ خطے میں امن ہو. لیکن اگر کوئی ہماری سوورینٹی کو، کوئی ہماری ایئر سپیس کو وائلیٹ کرے گا تو ہم اس کا جواب دے سکتے ہیں. اور یہ اللہ کا خصوصی کرم ہوا، اللہ کا خصوصی مہربانی ہوئی اس ملک پر، افواج پاکستان پر. میں سمجھتا ہوں ان بہادر ہمارے پائلٹس پر، جوانوں پر، جنہوں نے یہ کارنامہ سر انجام دے کر پوری دنیا کو ورطہ حیرت میں ڈال دیا. جناب اسپیکر، کہ کوئی کولیٹرل نقصان نہیں ہوا. ان کی مہارت کو جتنی بھی خراج تحسین پیش کیا جائے کم ہے. انہوں نے ایسکیلیشن بھی نہیں کی، انہوں نے اتنا ہی جواب دیا جتنا ضروری تھا. اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ جو ابھی پرائم منسٹر صاحب نے یہاں سٹیٹمنٹ دی اور جو انہوں نے کہا کہ ہم فردر اس کو ایسکلیٹ نہیں کرنا چاہتے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ذی شعور شخص جو ہے دنیا کے کسی حصے میں ابھی اگر بستا ہے تو وہ وار مانگر نہیں ہو سکتا. وہ سمجھتا ہے کہ وار کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. جنگ تو خود ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، جنگ سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. تاریخ بھی اس بات کی گواہ ہے، اور ہندوستان اور پاکستان کے درمیان جتنی جنگیں ہوئی ہیں، جتنے اس قسم کے واقعات ہوئے ہیں، وہ بھی اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ آخر ہر مسئلے کا حل جو ہے وہ ڈائیلاگ ہے، وہ ٹیبل پر آنا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنی جلدی ہندوستان یہ بات سمجھ جائے اور اس ایسکلیشن کو فوراً روک دیے، اس کے لیے بہتر ہوگا. آج پاکستان کی طرف سے بہت اچھا جسچر گیا ہے کہ ہم نے وہ ان کا پائلٹ جو پکڑا گیا پاکستانی سرحد کے اندر، وہ پکڑا گیا، اس کو اگر ریلیز کرتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ امن کے لیے ہماری ایک اور اچھی آواز ہوگی، جو میں سمجھتا ہوں کہ خوش آئند ہے. جناب اسپیکر، ایک بات، جنگ جو ہے وہ ایک خوفناک چیز ہے جو معاشروں کو، جو ملکوں کو نہ صرف ناقابل تلافی نقصان پہنچاتی ہے بلکہ انسانوں کو، بے گناہ انسانوں کے اوپر بھی ظلم ڈھا دیتی ہے. لیکن جب یہ ایسا کوئی موقع آ جاتا ہے کہ ایک امن پسند کے اوپر اگر جنگ تھوپ دی جائے تو پھر جنگ لڑنے کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں رہتا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم ایک ریزیلینٹ قوم ہے، ایک بہادر قوم ہے، ایک صبر کرنے والی قوم ہے. پاکستان کی افواج جو ہیں وہ دنیا کی بہترین فوج، اس پر بھی ہمیں اعتماد ہے، بلکہ ہمیں اس پر فخر ہے، اور ہمیں یقین ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت، جب تک پاکستانی قوم میں اتفاق ہے، جب تک پاکستانی قوم میں یہ جذبہ موجود ہے، اس کو کوئی قوم شکست نہیں دے سکتی. ہندوستان اپنی الیکشن اگر لڑنا چاہتا ہے وزیر اعظم مودی، تو اس کا یہ طریقہ کار ہرگز نہیں ہے جناب اسپیکر کہ آپ اپنے اڑوس اور پڑوس میں آگ لگا دیں
मुल्क में नफरत की एक जो है वो चिंगारियां उठा दें, लोगों को नफरत पे उभार कर फिर उनसे वोट हासिल करने की कोशिश करें, ये यकीनन एक खतरनाक बात होगी। और इसके लिए तो मैं ये समझता हूं कि दो न्यूक्लियर पावर का आई बॉल टू आई बॉल खड़ा हो जाना, न्यूक्लियर पावर्स का एक दूसरे के आमना सामना आ जाना जो है वो नहायत ही खतरनाक बात है, न सिर्फ खित्ते के अमन के लिए बल्कि दुनिया के अमन के लिए। हमें यह खुशी है कि ये सब बातों कश्मीर के मसले के बावजूद जो हमारे सीने पर एक दाग है, जो पाकिस्तान के पार्टीशन, इंडिया और पाकिस्तान के पार्टीशन का अनफिनिश्ड एजेंडा है, जो यूएनओ के लिए भी चैलेंज है, इसके बावजूद हम रिस्ट्रेंट का अगर मुजाहरा करते हैं तो सिर्फ अमन के लिए करते हैं, सिर्फ पीस के लिए करते हैं। जनाब स्पीकर, अभी बात हो रही थी फॉरेन पॉलिसी पे और जनाब फॉरेन मिनिस्टर साहब ने जो OIC के बारे में बात की कि वहाँ पर उन्होंने इंडिया के एक्सटर्नल मिनिस्टर को जो है वो इनवाइट किया। देखिए, ये बहुत गलत बात है। इसकी मैं समझता हूँ इस पर अपना जितना भी उनके साथ एहतजाज किया जाए वो करना चाहिए, उनके सामने हालात रखने चाहिए। लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगा कि जिस तरह फॉरेन मिनिस्टर साहब का ये बयान आया था कि वो उसका बाइकआउट करेंगे, इसका बाइकआउट नहीं होना चाहिए, बल्कि हमें अगर फॉरेन मिनिस्टर साहब ना जाएं तो कोई एक वफद ज़रूर वहाँ पर भेजना चाहिए, क्योंकि आज हमें दुनिया में दोस्तों की ज़रूरत है और उसके लिए ज़रूरी है कि बाइकआउट के बजाय हमें अपने उन दोस्तों को कन्विंस करना चाहिए कि सुषमा स्वराज का वहाँ बैठना OIC में जो है किसी तरह भी जायज़ नहीं है, ख़ास तौर पर इस मौके पर कि जबकि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जो है वो एक स्टेट ऑफ वार है और हम ऐसे हालात से गुजर रहे हैं। जनाब स्पीकर, कौमें जब इत्फाक कर लें, जब एक पेज पर आ जाएं, हमारे दरमियान बड़े मसाइल हैं, हमारे एक दूसरे से बड़ी शिकायतें हैं, हमारे दरमियान बड़ी खलीज भी होगी अपोजिशन के दरमियान और गवर्नमेंट के दरमियान। लेकिन हम समझता हूँ कि आज जब हमें वतन ने पुकारा है, जब हमें पाकिस्तान ने पुकारा है, तो आज हम पार्टी से भी बुलंद होकर, अपनी सियासत से भी बुलंद होकर, मजहब से भी बुलंद होकर, अपने अकायद से बुलंद होकर, सुबाइयत से, ज़बान से, हर चीज़ से बुलंद होकर आज हम पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान की हिफाजत के लिए हम सब शीशा बुलाए हुए दीवार इंशाअल्लाह ताला। और बदकिस्मती है कि बहुत ख्वाहिश थी मेरे लीडर जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को कि वो आज यहाँ होते, उन्होंने बड़ी कोशिश की, लेकिन आपको पता है कि फ़्लाइट्स बंद हैं, एयरपोर्ट्स बंद हैं, वो यहाँ नहीं